सीमा सचिन इस हद तक डेस्परेट हो चुकी है, इस हद तक गिर जाएगी, यकीन जानिए मुझे इस बात का अंदाजा नहीं था। अगर वो भारत में जाके भारत का जिंदाबाद का नारा लगा देती तो मुझे इस पर एतराज इसलिए नहीं होता क्योंकि वो भारतीय सरजमीन पर मौजूद है, लेकिन वहां पर जाके उसने पाकिस्तान के खिलाफ इतनी गलीज बात की है। और क्यों की है? उसका पाकिस्तान से कोई भी बेर नहीं है। पाकिस्तान में पुलिस उसको नहीं ढूंढ रही थी, कोई कानून की खिलाफ वर्जी नहीं की, उसको फांसी पे नहीं लटकाया जा रहा था। उसका सारा मसला गुलाम हैदर से था। उसका मसला ये था कि वो सचिन से मोहब्बत कर बैठी और इसकी वजह से उसने पाकिस्तान छोड़ दिया। लेकिन भारत के अंदर भारत की खुशनुदी हासिल करने के लिए आज उस औरत ने किस तरह की गलाजत की इंतहा की है कि खुद भारतीयों को अंदाजा होने लगा है कि भाई ये पाकिस्तान की नहीं हो सकी तो भारत की कैसे होगी, ये मुसलमानों की नहीं हो सकी तो हिंदुओं की कैसे होगी। आप सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। जनाब बहुत शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहाँ हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब माजरत, पिछले 2 दिन से मैं वीडियो नहीं बना सका। आप लोगों के बेतहाशा मैसेजेस इंस्टाग्राम पर आए थे और ख़ास तौर पर भारत की आवाम, भारत के जो लोग मुझे देखते हैं, पसंद करते हैं, प्यार करते हैं, बेतहाशा आपने मैसेज किए। आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और मैं क्योंकि अपनी हर वीडियो में कहता हूँ कि अगर आप मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, salman.mrz के नाम से मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, चाहें तो आप फॉलो कर लें। जो आप मैसेज करेंगे इंशाल्लाह मैं आपके मैसेज का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। आज 14 अगस्त है जनाब, जश्न आज़ादी का दिन है, तो मेरी तरफ से आप सबको जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। कल 15 अगस्त है, भारत का जश्न आज़ादी है, भारत की आज़ादी का दिन है। तो भारतीय आवाम को, हमारे दोस्तों को, प्यार करने वालों को, हमारे सब्सक्राइबर्स को और भारतीय आवाम को उनके जश्न आज़ादी के मौके पर जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। जनाब सीमा हैदर या सीमा सचिन, कुछ चीज़ें निकल कर सामने आई हो, मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन आपने कहीं ना कहीं ये बात सुनी होगी कि यार ये नस्ली लोग हैं, ये ख़ानदानी लोग हैं। ये क्यों कहा जाता है? ऐसा क्यों कहते हैं कि यार ये नस्ली बंदा है, ये नस्ली ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है? उसकी वजह यह है कि इंसान अपने मफादात के लिए तो जीता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप अपने मफादात के लिए जीते हैं, अपने मफादात के लिए काम करते हैं, जहाँ आपको 4 पैसे मिलते हैं वहाँ पर आप चले जाते हैं। लेकिन जो नस्ली और ख़ानदानी लोग होते हैं ना, वो अपने उसूलों पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। वो जहाँ से उठकर आए हैं वहाँ की बुराई नहीं करते, क्योंकि उनका ताल्लुक़, उनका ओरिजिन उसी इलाके से होता है। एक मुहिम चलती है भारत के अंदर, भारतीय आवाम जो मुझे देख रही है उनको ये बात अच्छे तरीके से पता होगी, हर घर तिरंगा। यानी वो कहते हैं कि जब हमारी जश्न आज़ादी आ रही हो, यानी 15 अगस्त आ रही हो, भारत के अंदर तिरंगा लहराना चाहिए, यानी भारतीय फ्लैग लहराना चाहिए। और ये भारत की आवाम को बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि भाई उनका मुल्क है, उनका देश है, अपने देश से मोहब्बत करनी चाहिए। हम पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, हमारा पाकिस्तान से ताल्लुक़ है, तो अपने मोहब्बत बहुत ज़्यादा इज़हार करते हैं अपने वतन से। पेट्रियोटिक इंसान को होना चाहिए। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, अंजू भारत से पाकिस्तान आई, लेकिन उसने कभी भी भारत की बुराई नहीं की। उसने, अच्छा एक चीज़ का ज़रा अंदाज़ा लगाइए, सीमा का पाकिस्तान से क्या ऐसा मसला है? मुझे नहीं लगता कि उसको पाकिस्तान से कोई मसला था। हो सकता है कि उसको अपने साबिक शौहर से मसला हो, उसको यहाँ की मुश्किलात से मसला हो जो उसके घर की हैं, लेकिन नेशन से, पाकिस्तान से, मुल्क से उसको कोई मसला नहीं होना चाहिए। ये औरत इस हद तक गिर गई है भारत की खुशनुदी हासिल करने के लिए, भारत की नेशनलिटी हासिल करने के लिए, किसी तरीके से भारत में अपनी क्लीन चिट लेने के लिए, क्योंकि वो गैर कानूनी तरीके से, कानून को तोड़ के वो भारत के अंदर दाखिल हुई, गैर कानूनी तरीके से दाखिल हुई ना। तो ये जब मुहिम चल रही थी, जो मैंने आपको बताया कि हर घर तिरंगा वाली मुहिम, तो कुछ लोग और मीडिया सीमा के घर भी चले गए। उन्होंने हिंदुस्तान जिंदाबाद का नारा तो लगा दिया, और अगर ये हिंदुस्तानी लगाए तो उसमें मुमानियत कोई नहीं है। भाई उनका देश है, उनका मुल्क है, उनको लगाना चाहिए। हमारा मुल्क, हमारा देश पाकिस्तान है, हम पाकिस्तान जिंदाबाद का वतन है हमारा, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाते हैं। लेकिन आप ये सोचिए कि जिसने अपने 30-32 साल पाकिस्तान के अंदर दिए हैं, वो पाकिस्तान से भारत जाने के बाद पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगा रही है। ये वीडियो मेरे पास मौजूद है, मैं इंस्टाग्राम पर लगा दूंगा, अगर आप मांगेंगे तो मैं आपको दे भी दूंगा। ये औरत इस हद तक डेस्परेट हो चुकी है, ये गलाजत, गंदगी, बेशर्मी, बेहूदगी, बेहयाई की वो हदें पार कर चुकी है, वो सीमा पार कर चुकी है कि किसी तरीके से भारत की खुशनुदी हासिल करना चाह रही है। और यकीन जानिए, भारतीय हुक्काम के तलवे चाटने के बावजूद इसको वहां पर क्लीन चिट मिलती भी नजर नहीं आ रही। इसने वहां पर मीडिया के सामने बैठ के
ہندوستان زندہ باد کا نعرہ لگا دیا، مجھے یقین جانیے اس پہ کوئی اعتراض نہیں، بھائی اس کی مرضی ہے، وہ جو چاہے کرے، لیکن اس نے پاکستان مرد آباد کا نعرہ لگایا۔ اب میں بھارتی عوام سے نا ذرا مخاطب ہو کے ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں، ایک لمحے کے لیے سوچیے، جو عورت 30-32 سال تک پاکستان کی نہیں ہو سکی، کیا وہ بھارت کی ہو سکے گی؟ وہ بھارت میں صرف اپنا مفاد چاہتی ہے، اس کا پاکستان سے کسی قسم، پاکستان سے بھاگی نہیں ہے، وہ پاکستان میں کوئی کیسز نہیں چل رہے تھے، کوئی پولیس اس کو گرفتار نہیں کر رہی تھی، اس کو پھانسی پہ نہیں لٹکایا جا رہا تھا، ایسا کچھ نہیں ہو رہا تھا اس کے ساتھ۔ اس کا غلام حیدر سے مسئلہ ہو سکتا ہے، سابق شوہر سے، اس کے ساتھ ناچاک کی ہو سکتی ہے، محبت کا کیس ہو سکتا ہے، وہ سچن کی محبت میں پڑ سکتی ہے، محبت کے چکر میں وہ اپنا ملک چھوڑ سکتی ہے، اپنا مذہب چھوڑ سکتی ہے، اپنا شوہر چھوڑ سکتی ہے، لیکن مجھے ایک بات بتائیے، پاکستان سے اس کی کیا دشمنی ہوگی؟ لیکن بھارت کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس عورت نے اس حد تک گرنے کا فیصلہ کیا کہ اس نے پاکستان مرد آباد کا نعرہ لگایا اور بھارت کی خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کی۔ اسی بھارت سے جہاں کے حکام، میں بھارت کے عوام کی بات نہیں کر رہا، حکام جو وہاں کی اتھارٹیز ہیں وہ اس کو ISI ایجنٹ کہتے ہیں، وہ اس کو پاکستانی جاسوس کہتے ہیں، وہ اس کو ایک غلیظ عورت کہتے ہیں، بلکہ اس کو چھوڑیں، سچن کے بارے میں اس کی پڑوسن نے کیا کہا، لپو سا سچن، جھنگور سا لڑکا، وہ اس سے زیادہ فیمس ہو گئی، اس پہ گانے بننے شروع ہو گئے۔ آپ اندازہ لگائیں، اس نے اپنا دین تبدیل کر لیا، مسلمان سے وہ ہندو ہو گئے، صرف کس لیے؟ سوچئے کس لیے؟ کیا سچن میں بھائی ایسی کیا خصوصیت ہے، مجھے واقعی نہیں سمجھ آ رہا، ٹاٹا ہے، برلا ہے، امبانی ہے، کیا ہے وہ تو غلام حیدر سے زیادہ برے حالات میں ہے وہاں پر، اس کو تو فری کی پبلسٹی مل گئی ہے، وہ تو ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی انٹرویو دے رہا ہوتا ہے، اور حکام کے پاس سیما کے خلاف بیان حلفی موجود ہے، اس نے سارا کچھ سیما کے کھاتے میں ڈال دیا، لیکن کلین چٹ لینے کے لیے یہ عورت اس حد تک گر جائے گی، مجھے یقین جانیے، مجھے اس کا اندازہ نہیں۔ 15 اگست کے دن وہ ہندوستان کا نعرہ لگاتی، کوئی برائی نہیں تھی، کیونکہ وہ پاکستان چھوڑ کے چلی گئی، لیکن پاکستان کے خلاف نعرہ لگانا یہ بات ثابت کرتا ہے کہ نہ وہ پاکستان کی کبھی ہو سکی اور نہ کبھی وہ بھارت کی ہو سکی، وہ نہ کبھی بھارت کی ہو سکے گی۔ بھارت کے اندر بیسیکلی پاکستان کے خلاف ایک سینٹیمنٹ ہوتا ہے، ایک جذبات ہوتے ہیں کہ یار جو وہاں پہ بی جے پی کی سیاست ہوتی ہے وہ انٹرنل سیاست مسلم دشمنی پر ہوتی ہے، اور ایکسٹرنل یعنی انٹرنیشنل سیاست پاکستان دشمنی پر ہوتی ہے، اور شاید آج نہیں تو کل اس کو ہو سکتا ہے کلین چٹ، بھارتی حکام شاید اس بات پہ خوش ہو کہ اس کو دے دیں، لیکن سوچئے کس حد تک گر چکی ہے، اور جو شخص اپنے ملک کا نہ ہو سکا وہ کسی کا کیا ہوگا۔ جناب اس بات پر آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں بھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے ایک گزارش ضرور ہے کہ اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا آفیشیل میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔